प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह की जय हो। खुदा बाप की मोहब्बत, यीशु मसीह की का फ़ज़ल और रूहुल कुद्स की रिफ़ाक़त आप तमाम देखने वालों के साथ मौजूद रहे। खुदा उनका शुक्र करता हूँ एक और ज़बरदस्त सुबह के लिए। अज़ीज़ो, कमाल खुदा है। जब आपकी आंखें बंद होती हैं, वो कभी आंखें बंद नहीं करता, वो देखता और आपकी निगहबानी करता रहता है। रात के हर पल में आपका खुदा आपको संभालता है और संभालने की कुदरत रखता है। हर रात के अंधेरे को सुबह की रोशनी बख्शने वाला मेरा खुदा, मेरा यीशु मसीह है। सो मैं उसकी सलामती, उसकी ज़िंदगी, उसकी सेहतमंदी में आज सुबह आपके साथ मौजूद हूँ और मैं ये दुआ देता हूँ उसकी शादमानी आपको आज घेरे रखे और आप उसमें भरपूर ज़िंदगी गुजारें, कसरत की ज़िंदगी गुजारें। आज का मन जो आपके साथ बांटना चाहूँगा, वक्त को मलहूज़े ख़ातिर रखते हुए, पैदाइश की किताब उसका 12वां बाब और उसकी 2 और 3 आयत आपके लिए पढ़ूँगा। खुदा के कलाम में यूँ मरकूम है, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊँगा। प्लीज़ इन लफ्ज़ों को गौर से सुनते रहिए। मेरा दिल करता है कि मैं इनको एक्सप्लेन करूँ, मैं बहुत बात करूँ इसके ऊपर, लेकिन चूँकि वक्त कम होता है डिवोशन के अंदर और मेरी कोशिश होती है कि 4-5 मिनट में इसको वाइंड अप करूँ, लेकिन फिर भी वो बात लंबी हो जाती है। सो इसको प्लीज़ नोट कीजिए, बार बार पढ़िए, दिन में याद कीजिए। याद रखें, आपकी दुआ इसलिए उसका जवाब नहीं मिलता क्योंकि आप उसमें खुदा को याद नहीं करवाते। आपकी दुआएं रटी रटाई दुआएं हैं, रवायती दुआएं हैं। आए आज से अपनी दुआओं को हम खुदा के वादों से भर छोड़ें। जो भी, मैं इस बात को सीखिएगा प्लीज़, जो भी आप चाह रहे हैं कि आपकी ज़िंदगी में हो, इससे पहले कि आप वो मांगें, उसके लिए खुदा का वादा खुदा के कलाम में से तलाश करें और फिर खुदा के वादे को रख कर दुआ में खुदा को याद दिलवा कर फिर आप दुआ करें ईमान से, उसमें अपने नाम को रखने से। जब आप खुदा उनके सामने आएंगे, यकीन कीजिए कलाम आपकी ज़िंदगी के अंदर बरकत को जारी करेगा। इसलिए ये वादे इम्पॉर्टेंट हैं। इनके अंदर ही आपकी ज़िंदगी पन्हा है। और आज ये इब्राहिम के साथ बात नहीं हो रही है, ये आपके साथ बात हो रही है। और जैसा मैं आपको कह रहा हूँ गुज़श्ता दिनों से और कहता रहूँगा, हर वादे में अपना नाम रखिए और उस वादे को अपने लिए कीजिए। या रब तू मेरी पनाह है, सो तू है मेरी जान। अपने आप के लिए कहिए, खुदावंद दे विच रहिंदी है, ओ तेरा है मकान, सो तेरे उत्ते कदी भी ना आफत आएगी। इसको अपने लिए बोलिए, अपने लिए कहिए और देखिएगा इसके रिजल्ट्स आपके लिए क्या पर। जो कुछ कलाम में से बोलें, समझ कर, सोच कर, जान कर बोलिए। सो 12वां बाब 2 आयत, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा और तेरा नाम सरफराज करूंगा। सो तू 22 से बरकत हुआ। सो तू 22 से बरकत हो। वादे को जान लीजिए, खुदा क्या कह रहा है, बड़ी कौम बनाऊंगा, बरकत दूंगा, नाम सरफराज करूंगा और फिर बरकत का पैमाना ये है, इस कदर बरकत दूंगा, जैसे ज़बूर नवीस कहता है, मेरा प्याला लबरेज होता है कि तू 22 से बरकत हो जाएगा। प्रेज़ द लॉर्ड। सो हमें जब आपको आज दुआ करनी है, ये दुआ नहीं करनी बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे। आज से आप दुआ को तब्दील कीजिए, मुझे 22 से बरकत बना। 22 से बरकत वो होगा जिसका प्याला लबरेज हो जाएगा, उमंड आएगा, छलक जाएगा। और जब आप बहना शुरू करेंगे, आप 22 से बरकत होना शुरू हो जाएंगे। आमीन। 3 आयत कहती है, जो प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड, खुदा आपकी साइड पे खड़ा है। 3 आयत कहती है, जो तुझे मुबारक कहें
ان کو میں برکت دوں گا. پریز گاڈ. آپ کا خدا آپ کی سائیڈ پہ کھڑا ہے اور آپ کے لیے جنگ لڑتا ہے. اس لیے وہ کہتا ہے جو تجھے مبارک کہیں ان کو میں برکت دوں گا، اور جو تجھ پر لعنت کرے اس پر میں لعنت کروں گا. پریز گاڈ. اور زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلہ سے برکت پائیں گے. آپ کا خدا آپ کو کس قدر باعث برکت کرنے جا رہا ہے. سو اس برکت سے میں معمور ہوں، اور میں اس کو آج کی برکت کے طور پر لیتا ہوں، آج کے دن کے وعدے کے طور پر لیتا ہوں، اور میں اس کے اندر اپنے نام کو لیتا ہوں کہ میرا خدا مجھے ایک بڑی قوم بنائے گا، مجھے برکت دے گا، اور میرا نام انیس کا نام سرفراز کرے گا، اور انیس باعث سے برکت ہوگا. آپ بھی کہیے پلیز، میرے ساتھ بولتے رہیے. اور پھر خدا کہتا ہے جو انیس کو مبارک کہیں خدا ان کو برکت دے گا، اور جو انیس پر لعنت کرے اس پر خدا لعنت کرے گا، اور زمین کے سب قبیلے انیس کے وسیلہ سے برکت پائیں گے. آپ اپنا نام پلیز اس برکت کے اندر لیجئے اور خدا ان کو جلال دیجئے. اور اس کو میں کلوز یہاں پر کروں گا. چوتھی آیت پہلا حصہ جو آج آپ کے لیے میں چھوڑ رہا ہوں، لکھا ہے سو ابرام خداوند کے کہنے کے مطابق چل پڑا. پریز دی لارڈ. سو ابراہم خداوند کے کہنے کے مطابق چل پڑا. اٹھیے، چلیے، خدا کے وعدوں پر ٹک جائیے. خدا کہتا ہے میں ابراہیم کو برکت دوں گا. 18ویں باب کی 18ویں آیت میں لکھا ہے ابراہیم سے تو یقیناً ایک بڑی اور زبردست قوم پیدا ہوگی، اور زمین کی سب قومیں اس کے وسیلہ سے برکت پائیں گی. کتنا ٹف ہے، کتنا مشکل ہے اس وقت میں خدا کے ساتھ چلنا، جب خدا کہہ رہا ہے میں تجھے برکت دوں گا اور ایک بڑی قوم بناؤں گا، اور ساتھ خدا کہہ رہا ہے اپنے اکلوتے بیٹے ہی کو جس کے ساتھ میں نے برکت کا وعدہ کیا تھا اس کو میرے لیے تو ذبح کر دے. اس وقت میں خدا کی آواز کو سمجھنا، پہچاننا اور اس کے پیچھے چلنا بڑی مبارک بات ہے. لکھا ابراہیم نے سنا اور ابراہیم خداوند کے کہنے کے مطابق چل پڑا، اور ابراہیم سے ابراہیم ہو گیا. پریز دی لارڈ. عبرانیوں کے خط اس کے 11ویں باب کی 17ویں آیت ابراہیم کے لیے زبردست سٹیٹمنٹ دیتی ہے، اور لکھا ہے ایمان ہی سے ابراہیم نے آزمائش کے وقت اسحاق کو نظر گزرانا. ایمان سے. اور جس نے وعدوں کو سچ مان لیا تھا وہ اس اکلوتے کو نظر کرنے لگا. جس نے ابراہیم نے وعدوں کو سچ مان لیا تھا. میں آج آپ کو انکریج کرتا ہوں، خدا کے وعدے سچ ہیں. اس کلام کا ایک نقطہ اور شوشہ بھی تبدیل نہیں ہوتا. سچ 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 ہے. آئیں سچ پر ٹک جائیے، اور جس طرح سے ابراہیم خدا کے کہنے کے مطابق چل پڑا، آئیں خدا کے کہنے کے مطابق چل پڑیں. اس کے وعدوں کو سچ مان کر اس کے کہنے کے مطابق چل پڑیں. خدا کے کلام کی یہ برکت آج صبح آپ کے ساتھ رہے. God bless you.